अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो के अंदर आपको तेंगो का सही इस्तेमाल सिखाया जाएगा स्पेनिश ज़बान के अंदर। तेंगो एक ऐसा लफ्ज़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है स्पेनिश ज़बान के अंदर, बहुत ज़्यादा बातचीत में भी इस्तेमाल होता है। तो तेंगो के आपको तकरीबन 5 ऐसे तरीके बताए जाएंगे, यानी 5 ऐसी सूरत हाल होती हैं जिसके अंदर आप तेंगो को इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी उन सूरत हाल को अगर आपने बयान करना है तो तेंगो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेंगो का असल में मतलब क्या है, पहले ये समझ लीजिए। तेंगो का मतलब है रखना, यानी तेनेर वर्ब है रखना, उससे निकला है तेंगो। तेंगो मतलब मैं रखता हूँ या मेरे पास है। तो तेनेर वर्ब को जब आपने किसके साथ इस्तेमाल करना है? मैं के साथ। कौन से टेंस के अंदर? फ़ेल हाल मुतलक के अंदर, यानी कि प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर, यानी प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस के अंदर। तो तेंगो जो लफ्ज़ है ये इस्तेमाल होता है किसके लिए? मैं के लिए, यानी कि मैं रखता हूँ मतलब तेंगो, मेरे पास है मतलब तेंगो। तो उम्मीद है कि आपको तेंगो का मतलब समझ आ गया। यानी कि हालिया वक्त में आपको जो चीज़ बयान करनी है, आपकी मलकियत में है वो चीज़, आप वो चीज़ रखते हैं, तो आपने तेंगो को इस्तेमाल करना है। तो पहली सूरत हाल ये होती है कि आप तेंगो इस्तेमाल कर सकते हैं किसी फ़िक्र के साथ जब आप अपनी एज बता रहे हों, उम्र बता रहे हों। तो फ़िक्रा है हमारे पास तेंगो 23 años। तेंगो 23 años, मैं 23 साल का हूँ। अगर इसका आप लफ्ज़ी तर्जुमा देखें तो इसका मतलब है मैं 23 साल रखता हूँ या मेरे पास 23 साल हैं। लेकिन इस तरह तर्जुमा नहीं होगा। एज के साथ, यानी कि अपनी उम्र को बयान करने के लिए आपने तेंगो इस्तेमाल करना है कि इस वक्त मैं कितने साल का हूँ? 23 साल का हूँ। तो 23 साल आपके हुए तो आपने क्या कहना है? तेंगो 23 años, मैं 23 साल का हूँ या मेरी उम्र 23 साल है। तो एज को बयान करते वक्त भी आप तेंगो इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, तो यहाँ पर 23 का मतलब है 23 और años का मतलब है साल। तो 23 की जगह आप अपनी उम्र यानी कि यहाँ पर लिख दें तो आपका फ़िक्रा रेडी है। 23 की जगह कोई भी आप गिनती का लफ्ज़ लिख सकते हैं। तो अगर आपको गिनती आती है तो ठीक, नहीं तो गिनती पर भी हमने कुछ वीडियोस बनाई थी, उसकी प्ले लिस्ट थी मेरे ख़्याल में, या कुछ 1-2 वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। अगर प्ले लिस्ट हुई तो प्ले लिस्ट का लिंक डाल दूँगा, आप गिनती वाली वीडियोस भी देख लीजिएगा। दूसरी जो सूरत हाल है वो किसी न किसी एक स्पेसिफिक हालत के अंदर, स्टेट के अंदर आप यानी कि तेंगो का लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप किसी ऐसी हालत में है कि आपको सर्दी है, सर्दी लग रही है, डर लग रहा है, भूख लग रही है, प्यास लग रही है। ये एक थोड़े से वक्त के लिए एक हालत होती है, यानी कि सूरत हाल होती है जो कि कुछ वक्त के बाद ख़त्म हो जाती है। यानी कि भूख आपको लगी है तो आप खाना खाएंगे, फिर ख़त्म हो जाएगी। प्यास लगी है, पानी पिएंगे, वो सूरत हाल ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए डर लग रहा है, आप किसी का साथ लेंगे या डर वाली जगह से निकल जाएंगे, आपका डर ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए जब इसी तरह किसी सूरत हाल को बयान करना हो हालिया वक्त में तो आपको तेंगो इस्तेमाल करना है। जैसे तेंगो फड़ियो, ये फ़िक्रा पिछली तीसरी पता नहीं कौन सी वीडियो थी, वहाँ पर हम जो मौसम वाली वीडियो थी वहाँ पर भी ये फ़िक्रा था। तेंगो फड़ियो, मुझे सर्दी है या मुझे सर्दी लग रही है। तो लफ्ज़ी मतलब देखें तो मैं सर्दी रखता हूँ, ये तो कोई यानी कि तुक नहीं बनता फ़िक्रे का। तो तेंगो फड़ियो मतलब मुझे सर्दी है या मुझे सर्दी लग रही है, ये भी एक सूरत हाल है। और दूसरी सूरत हाल तेंगो मिएदो, तेंगो मिएदो, मैं खौफ ज़दा हूँ या मुझे डर लग रहा है। और एक और इसी यानी कि सूरत हाल वाला जो एग्ज़ाम्पल है वो है तेंगो आमड़े, तेंगो आमड़े, मुझे भूख लगी है या भूख लग रही है।
تو آگے ہے تینگو سید، تینگو سید مجھے پیاس لگی ہے یا پیاس لگ رہی ہے۔ تو یہ فکرے تھے، ایگزامپل تھی سٹیٹ، کسی صورتحال میں جب آپ کو کوئی چیز بیان کرنی ہو تو تینگو استعمال کریں گے آپ۔ تیسری جگہ جب آپ تینگو استعمال کرنا چاہیں وہ ہوگی کوئی چیز جو آپ کی ملکیت میں ہے اس کو بیان کرنے کے لیے، کہ جیسے آپ کہتے ہیں یہ میری کار ہے، یہ میری سائیکل ہے، یہ میرے بچے ہیں، یہ میری پینسلیں ہیں، وغیرہ وغیرہ، یعنی جو آپ کی ملکیت ہے اس کو بھی بیان کرنے کے لیے تینگو استعمال کریں گے۔ اور یہی ایگزیکٹ چیز ہے جہاں تینگو آپ بڑی آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ تینگو کا مطلب ہی ہے میرے پاس ہے یا میں رکھتا ہوں، اور پراپرٹی کو بھی آپ اسی طرح ہی بیان کرتے ہیں کہ میرے پاس ایک سائیکل ہے یا میں سائیکل رکھتا ہوں۔ یہاں پر آپ کو ترجمے میں بھی مشکل نہیں ہوگی۔ تو اس سٹیٹ جو کہ چیز، کسی چیز کی ملکیت کو بیان کرنے کے لیے جو ہمارے پاس فکرے ہیں، یعنی کہ ایگزامپلز ہیں، وہ ہیں تینگو اونا بیسیکلیتا، تینگو اونا بیسیکلیتا میرے پاس ایک سائیکل ہے۔ دوسری مثال ہے تینگو ان آؤتو، تینگو ان آؤتو میرے پاس ایک کار ہے یا میں ایک کار رکھتا ہوں یا میری ایک کار ہے، کسی بھی طرح سے ترجمہ کر سکتے ہیں۔ ان آؤتو کی جگہ آپ ان کاروں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ پتہ نہیں، یعنی کہ اسپین میکسیکو وغیرہ پتہ نہیں کہاں کہاں پر ڈیفرنٹ لفظ استعمال ہوتا ہے کار کے لیے، کہیں کارو تو کہیں آؤتو، یہ مجھے خاص پتہ نہیں، تو یعنی کہ آپ ان میں سے کوئی بھی فکرہ استعمال کر سکتے ہیں۔ تینگو ان آؤتو یا تینگو ان کارو، دونوں فکرے صحیح ہیں۔ میری ایک کار ہے یا میں ایک کار رکھتا ہوں۔ آگے ہے تینگو سیس ایخوس، سیس کا مطلب 6، ایخوس مطلب بچے۔ تینگو سیس ایخوس میرے 6 بچے ہیں۔ تینگو دوس لاپیسیز، لاپیسیز کہتے ہیں پینسلوں کو، دوس کا مطلب 2۔ تینگو دوس لاپیسیز میرے پاس 2 پینسلیں ہیں۔ تو ملکیت کو بیان کرنے کے بعد آپ جب تینگو کو استعمال کرنا چاہیں وہ ہے چھٹی جو چیز، وہ ہے سکنس، یعنی کہ بیماری کو آپ بیان کرنے کے لیے بھی تینگو استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے کل ہم نے تقریباً پچھلی ویڈیو تھی، وہاں پر بھی ایک تقریباً فکرہ تھا تینگو کالیینتے، یعنی میرا ٹمپریچر زیادہ ہو رہا ہے، میں گرم ہو رہا ہوں، مطلب مجھے بخار آ رہا ہے۔ وہ بھی کیا تھی، ایک سکنس تھی، اس کو بیان کرنے کے لیے بھی ہم نے تینگو استعمال کیا تھا۔ تو بیماری کے وقت آپ کو جو تینگو استعمال کرنا ہے وہ کیا ہوگا، اس کی جو ایگزامپلز ہیں وہ کچھ دیکھتے ہیں۔ تینگو دولور دے کابیسا، تینگو دولور دے کابیسا مجھے سر میں درد ہے، ٹھیک ہے۔ تینگو دولور دے کابیسا مجھے سر میں درد ہے۔ دولور دے کا مطلب، دولور کا مطلب درد، دے کا مطلب کابیسا مطلب سر۔ تینگو دولور دے کابیسا مجھے سر کا درد ہے یا سر میں درد ہے۔ اسی طرح اگر بیک میں یعنی کہ پشت میں، کمر میں آپ کو درد ہے تو آپ کہیں گے تینگو دولور دے اسپالدا، اسپالدا کا مطلب کمر۔ تینگو دولور دے اسپالدا مجھے کمر میں درد ہے۔ اور فکرہ ہے تینگو دولور دے اسٹوماگو مجھے پیٹ میں درد ہے، اسٹوماگو کہتے ہیں پیٹ۔ اسی طرح اور فکرہ ہے تینگو فیبرے مجھے بخار ہے، فیبرے مطلب بخار، تینگو فیبرے مجھے بخار ہے۔ تو سیکنس کی بھی آپ نے ایگزامپلز دیکھ لیں۔ اب جو آخری ہمارے پاس یعنی کہ بچی ہے صورتحال جب آپ تینگو کو استعمال کرنا چاہیں، وہ ہے جب آپ کو کسی چیز کی خواہش محسوس ہو رہی ہو، وہ چیز آپ کو کرنی ہو، تو کسی چیز کی آپ کو فیل ہو کہ مجھے جانا ہے، مجھے اس چیز کی خواہش ہو رہی ہے، تو جب آپ کو کسی چیز کی خواہش ہو رہی ہو، محسوس ہو رہی ہو، تو آپ کیا استعمال کر سکتے ہیں، تینگو۔ جیسے ہمارے پاس ایک ایگزامپل ہے تینگو گاناس دے کومیر ایلادو، تینگو گاناس دے آپ لکھیں گے، تینگو مطلب کیا، میں رکھتا ہوں،
गानास का मतलब ख्वाहिश, दे मतलब की, यानी मैं ख्वाहिश रखता हूँ किस की, और आगे जो होगी यहाँ पर है कोमेर, आप पूरी की पूरी वर्ब लगा देंगे। ठीक है, कोमेर की है, ड्रिंक की है, पीने सोने किसी भी चीज़ की आप वो पूरी की पूरी वर्ब यहाँ पर लगा देंगे। फिर और आगे भी अगर कोई इजाफी लफ्ज़ आपका फ़िक्र के मुताबिक हो तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे तेंगो गानास दे कोमेर, मुझे खाने की ख्वाहिश है क्या, एलादो आइसक्रीम। तेंगो गानास दे कोमेर एलादो, मुझे आइसक्रीम की खाने की ख्वाहिश है या मुझे आइसक्रीम खानी है। इसी तरह दूसरा फ़िक्रा है, तेंगो गानास दे, मुझे ख्वाहिश है किसकी, ईर जाने की, कहाँ, अल्बानियो बाथरूम। तेंगो गानास दे ईर अल्बानियो, मुझे बाथरूम जाने की ख्वाहिश है या मुझे बाथरूम जाना है। तो इस तरह के भी फ़िक्रों के अंदर आपको तेंगो इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये थे आज के कुछ फ़िक्रे जिनके अंदर आपने सीखा कि तेंगो को आप कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक अगली वीडियो के अंदर, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।